नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम्द और नात की इस महफिल में आपका खैर मक़दम है। नाज़रीन, हम्द और नात की तारीख़ उतनी ही कदीम है जितनी बनी नूए आदम की तारीख़। हर दौर में अल्लाह की हम्द और उसके महबूब रसूल की तारीफ़ नात की सूरत में उनके आशिकीन करते रहे हैं। हम्द और नात के समंदर में अशकान इलाही ने हमेशा शनावरी की है और दुरहाए बेबहा हासिल किए हैं। नाज़रीन, आज हमारे साथ स्टूडियो में एक ख़ास मेहमान आए हैं। पहले इनका इस्तकबाल कर लेते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ नात खां अनिल कुमार चौहान जी। अनिल कुमार जी, बहुत बहुत इस्तकबाल है आपका प्रोग्राम में। आदाब साहब। बिल्कुल आदाब। अनिल कुमार जी, शुरुआत हम दुआया कलमात से कर दीजिए, उसके बाद बाकायदा इंशाल्लाह कॉलर को शामिल करेंगे और प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। दुआया कलमात से प्रोग्राम का आगाज कीजिए। काबे की रौनक, काबे का मंजर, काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। देखूं तो देखूं जाऊं बराबर, देखूं तो देखूं जाऊं बराबर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हमदे खुदा से तर है ज़बाने, कानों में रस घोलती है अज़ाने। हमदे खुदा से तर है ज़बाने, कानों में रस घोलती है अज़ाने। बस एक सदा आती है बराबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तेरे करम, तेरे हरम की क्या बात मौला, तेरे करम की क्या बात मौला। ता उम्र कर दे आना मुक़द्दर, ता उम्र कर दे आना मुक़द्दर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। भेजा है जन्नत से तुझको खुदा ने, चूमा है तुझको खुद मुस्तफ़ा ने। ऐ संगे अस्वद तेरा मुक़द्दर, ऐ संगे अस्वद तेरा मुक़द्दर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले हम थोड़ा सा तारुफ करा दें अनिल कुमार जी का। अनिल कुमार चौहान का ताल्लुक महाराष्ट्र से है। वो अपने वालिद के साथ बचपन में ही हैदराबाद आ गए थे। तालीम से फ़रागत के बाद इन्होंने पेंटिंग और साइन बोर्ड्स लिखने के काम का अपना ज़रिया माश बनाया। पुराने शहर हैदराबाद के इलाके हुसैनी अलम में रहने वाले अनिल कुमार ने महसूस किया कि शहर के इस इलाके में साइन बोर्ड्स लिखने के लिए उर्दू ज़बान की मालूमात लाजमी है, इसलिए इन्होंने बाज़ाब्ता उर्दू लिखना पढ़ना सीखा। उर्दू में इनकी ख़त्ताती को देखते हुए इनसे अरबी में भी लिखने की ख्वाहिश की गई। इस तरह इन्होंने अरबी में भी मसाजिद और दरगाहों में कुरान पाक की आयतों को तहरीर करने का शर्फ हासिल किया। अनिल चूँकि बुनियादी तौर पर एक आर्टिस्ट हैं, वो मसाजिद और खानकाहों में तरन्नुम के साथ पढ़ी जाने वाली हम्द, नात और सलाम के अंदाज से बेहद मुतासिर हुए और इन्हें ख्वाहिश हुई कि वो भी नातिया कलाम पढ़ें। और फिर इन्होंने लगातार मेहनत करते हुए ख़त्ताती की तरह नातख्वानी में भी कमाल हासिल किया। वो शहर हैदराबाद में होने वाली नातख्वानी के महफिलों में नातिया कलाम सुनाने के अलावा खानकाहों में भी नात सुनाने के लिए मदऊ किए जाते। तो आज हमारे साथ अनिल कुमार चौहान जी मौजूद हैं, जो आपकी फरमाइशों को पूरा करेंगे। हमारी कोशिश होगी कि ज़्यादा से ज़्यादा फरमाइशों को पूरा किया जा सके। अगर इन्हें अज़बर नहीं है तो हम कहेंगे कि ये अपनी तरफ से कोई वो नात या हम्द पेश करें। तो इस प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए आप कॉल कर सकते हैं 18004192 ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हो, कौन कर रहे हो? मैं औरंगाबाद महाराष्ट्र से बात कर रहा हूँ, गुलाम मोहम्मद खान।
جی غلام محمد خان صاحب بتائیے کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں ہاں میری نعت ادھر ڈھونڈتی ہے ادھر ڈھونڈتی ہے, محمد کو میری نظر ڈھونڈتی ہے. ادھر ڈھونڈتی ہے ادھر ڈھونڈتی ہے, محمد کو میری نظر ڈھونڈتی ہے. جی ہاں. چلیے بالکل انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کی فرمائش کو پوری کر سکیں. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام علیکم. جی وعلیکم السلام بھائی, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کشمیر سے. جی بتائیے بھائی کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں گے؟ گر مسلمان ہے. جی گر مسلمان ہے نعت. گر مسلمان ہے, ہاں ٹھیک ہے. اور کوئی فرمائش ہے؟ بس بس. چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ شیخ ابرار بول رہا ہوں راجستھان کوٹا سے. جی ابرار صاحب بتائیے کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں گے؟ ہاں میری دو فرمائش ہے جناب. بولیے. تاجدار حرم اور نگاہ کرم, بردو جولی میری بردو جولی. ٹھیک ہے بالکل انشاءاللہ ابرار صاحب آپ کی فرمائش کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. سلام. جی کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں گوا سے بات کر رہی ہوں, میرا نام منیرا ہے. جی جی بتائیے کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں گے؟ سے ایک سلام ہے, آقا لے لو سلام ہے تمہارا. سلام سننا چاہ رہی ہیں؟ ہاں آقا لے لو سلام ہے. ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ, آپ نے گوا سے کال کیا. ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. سلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جودھ پور سے محمد اقبال. جی بتائیے کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں گے؟ لبے آتی ہے دعائیں میری. ہلو. بالکل بالکل لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری. اور ایک دعا مانگتا ہوں صفا مانگتا ہوں. دوسرا کون بتایا آپ نے؟ دعا مانگتا ہوں صفا مانگتا ہوں. بالکل انشاءاللہ. چلیے بہت بہت شکریہ. تو انل کمار جی فرمائشیں بہت آ چکی ہیں, کئی فرمائشیں آ چکی ہیں. ادھر ڈھونڈتی ہوں محمد کو, ادھر ڈھونڈتی ہے ادھر ڈھونڈتی ہے, محمد کو میری نظر ڈھونڈتی ہے, تاجدار حرم بھر دے جولی میری یا محمد. اس کے علاوہ آقا لے لو سلام ہمارا اور دعا مانگتی ہوں. تو کئی فرمائشیں آ چکی ہیں, تو اس میں سے جو ممکن ہو کوئی دو پیش کر دیجیے. ضرور ضرور. شہ مدینہ سنو, التجا خدا کے لیے, کرم ہو مجھ پہ حبیب خدا خدا کے لیے. حضور غنچۂ امید اب تو کھل جائے, تمہارے در کا گدا ہوں تو بھیک مل جائے. بھر دو جھولی بھر دو جھولی میری یا محمد, لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. بھر دو جھولی میری یا محمد, لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. تم زمانے کے مختار ہو یا نبی, بے کسوں کے مددگار ہو یا نبی. تم زمانے کے مختار ہو یا نبی, بے کسوں کے مددگار ہو یا نبی. سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو, سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو, تم غریبوں کے غم خوار ہو یا نبی. بھر دو جھولی بھر دو جھولی میری یا محمد, لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. بھر دو جھولی میری یا محمد, لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی.
ہم ہیں رنجو مصیبت کے مارے ہوئے، ہم ہیں رنجو مصیبت کے مارے ہوئے، سخت مشکل میں ہے غم سے ہارے ہوئے، یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو، یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو، در پہ آئے ہیں جھولی پھیلائے ہوئے، بھر دو جھولی بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو، کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو، بن کے آیا ہوں در پر سوالی۔ ایک اور کلام سنا رہا ہوں۔ آنکھوں کو میری نور کا منظر دکھائیے، آنکھوں کو میری نور کا منظر دکھائیے، آقا غلام کو بھی مدینہ بلائیے، آقا غلام کو بھی مدینہ بلائیے، کب سے گھری ہوئی ہے اندھیروں میں زندگی، کب سے گھری ہوئی ہے اندھیروں میں زندگی، خاک قدم سے دل کو میرے جگمگائیے، خاک قدم سے دل کو میرے جگمگائیے، ہونے لگے گی نور کی برسات روح پر، ہونے لگے گی نور کی برسات روح پر، خاک در حضور کا سرما لگائیے، آئینہ جمال الہی ہے ہر ادا، آئینہ جمال الہی ہے ہر ادا، کس کس ادا پہ آپ کی قربان جائیے، عارف خدا رسی کی جو ہے دل میں آرزو، عارف خدا رسی کی جو ہے دل میں آرزو، دل میں چراغ عشق محمد جلائیے، آنکھوں کو میری نور کا منظر دکھائیے، آقا غلام کو بھی مدینہ بلائیے۔ چوہان جی، تو ناظرین آپ کو بتا دیں کہ آج حمد و نعت کی اس محفل میں ہمارے ساتھ خاص مہمان ہیں انل کمار چوہان جی، جو آپ کی فرمائشوں کو پورا کر رہے ہیں۔ ناظرین بظاہر تو یہ ایک خطاط ہیں، لیکن انہیں شوق ہے حمد و نعت پڑھنے کا، اس کے علاوہ سلام پڑھنے کا، تو آج انہیں ہم خاص طور سے انہیں ہم نے مدعو کیا ہے اپنے پروگرام میں۔ تو آپ بھی کوئی فرمائش کرنا چاہتے ہیں حمد و نعت کی یا سلام کی تو آپ کر سکتے ہیں، اور ان کو اگر ازبر ہوگی تو انشاءاللہ اس پروگرام میں شامل کریں گے اور آپ کی فرمائشوں کو پورا کیا جائے گا۔ آپ کال کر سکتے ہیں 18004192-154 پر، 9989974324 یہ بھی ایک نمبر ہے۔ ایک کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں کشمیر سے بول رہا ہوں۔ جی بھائی بتائیے، کیا فرمائش، کیا سننا چاہیں گے؟ مجھے وہ سننا ظاہر مقدر حضور حق سے پیام آیا سلام آیا۔ پیام آیا سلام آیا۔ چلیے نام بتائیے اپنا۔ محمد اشرف کلگام سے بول رہا ہوں۔ ٹھیک ٹھیک، کولگام سے۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ ہلو جی السلام علیکم۔ کعبے پہ پڑی ہے پہلی نظر۔ کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر۔ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کہاں سے بات کر رہے ہیں بھائی؟ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بمبئی سے بات کر رہے ہیں۔ نام بتائیے اپنا۔ ابراہیم اقبال۔ ابراہیم صاحب، چلیے بالکل، بہت بہت شکریہ ابراہیم صاحب، انشاءاللہ آپ کی فرمائش بمبئی بالکل بالکل انشاءاللہ فرمائش کو پورا کریں گے۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام، جی بتائیے۔
बताइए। हेलो। जी जी बताइए, फरमाइश बताइए अपनी, क्या सुनना चाहेंगी? हेलो अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। भाई मैं अलीगढ़ से निगार खान। जी जी निगार खान, बताइए क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगी? भाई हुजूर आ रहे हैं। हुजूर आ गए हैं, ठीक है इंशाल्लाह निगार बिल्कुल आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया अलीगढ़ से आपने कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कहाँ से बात कर रही हैं? हम अब्दुल्ला से बोल रहे हैं। जी बताइए, फरमाइश बताइए अपनी। फिर करम हो गया मैं मदीने चला, फिर करम हो गया मैं मदीने चला। मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का दोस्त। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को भी पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो अनिल कुमार जी, कई कॉलर आ गए हैं, तो इसमें से जो मुमकिन हो पेश कर दीजिए नाजरीन के लिए हमारे। खाके तैबा मेरे सीने से लगा दी जाए, खाके तैबा मेरे सीने से लगा दी जाए। हाँ बशारत मुझे जन्नत की सुना दी जाए। हाँ बशारत मुझे जन्नत की सुना दी जाए। महफिले नात फिर एक बार सजा दी जाए। महफिले नात फिर एक बार सजा दी जाए। क़ल्ब दुश्मन की जलन और बढ़ा दी जाए। क़ल्ब दुश्मन की जलन और बढ़ा दी जाए। होश आए गाना दुनिया की दवाओं से मुझे, होश आए गाना दुनिया की दवाओं से मुझे। नाल सरकार दो आलम की हवा दी जाए। नाल सरकार दो आलम की हवा दी जाए। जिस पसीने की महक मक्का की गलियों में रची, वही तस्वीर वही खुशबू मेरे सीने में सुंघा दी जाए। इब्न खत्ताब को फारूक बनाया जिसने, इब्न खत्ताब को फारूक बनाया जिसने, वही तस्वीर मेरे दिल में बिठा दी जाए। वही तस्वीर मेरे दिल में बिठा दी जाए। या नबी मुझे को भी हासिल है गुलामी का शरफ, या नबी मुझे को भी हासिल है गुलामी का शरफ। मेरी नातों में भी तासीर रज़ा दी जाए। मेरी नातों में भी तासीर रज़ा दी जाए। इश्क अहमद के सिवा और न कुछ सोच सके, इश्क अहमद के सिवा और न कुछ सोच सके। क़ल्ब नुज़्मी को कुछ तूर दिली दिला दी जाए। हश्र के रोज में आका की सुनाऊं नातें,
حشر کے روز میں آقا کی سناؤں نعتیں، رب کہے نظمی کو فردوس میں جگہ دی جائے، رب کہے نظمی کو فردوس میں جگہ دی جائے، خاک طیبہ میرے سینے سے لگا دی جائے۔ جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، سر آئینہ سنتے ہیں، پس دیوار سنتے ہیں، سر آئینہ سنتے ہیں، پس دیوار سنتے ہیں، میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے، میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں، کھڑے رہتے ہیں اہل تخت بھی دہلیز پر ان کے، کھڑے رہتے ہیں اہل تخت بھی دہلیز پر ان کے، فقیروں کی صدائیں بھی شہ ابرار سنتے ہیں، فقیروں کی صدائیں بھی شہ ابرار سنتے ہیں، گناہگاروں درود والہانہ بھیج کر دیکھو، گناہگاروں درود والہانہ بھیج کر دیکھو، وہ اپنے امتی کا نغمہ کردار سنتے ہیں، وہ اپنے امتی کا نغمہ کردار سنتے ہیں، میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے صدقے، میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے صدقے، پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں، پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں، مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہے، مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہے، میرا ایمان ہے آقا میرے اشعار سنتے ہیں، میرا ایمان ہے آقا میرے اشعار سنتے ہیں،
जहां भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अनिल कुमार चौहान जी। तो नाज़रीन, आपको एक बार फिर बता दें कि आज हमदनात की इस महफिल में हमारे साथ ख़ास मेहमान हैं अनिल कुमार चौहान जी। बज़ाहिर तो ये एक ख़त्तात है, लेकिन इन्होंने हमदनात में भी तबाज़माई की है और मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों में ये शिरकत करते रहे हैं, जिसकी वजह से आज इन्हें हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। हो सकता है कि आप सभी नाज़रीन की फरमाइशें पूरी ना हो सकें, लेकिन हमारी कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो आप फरमाइश कर रहे हैं उसको पूरा करा सकें। अगर वो इनको अज़बर नहीं है तो ये अपनी तरफ से जो भी कलाम इन्हें याद है वो सुनाएंगे। इनकी हौसला अफजाई करने की ज़रूरत है। अनिल कुमार चौहान जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो इस वक्त आपकी फरमाइशों को पूरा कर रहे हैं। 180041925154 ये टोल फ्री नंबर, इस पर आप कॉल कर सकते हैं। 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। एक कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं बूंदी से बोल रहा था बब्बू भाई। बूंदी राजस्थान? बूंदी राजस्थान से। जी बताइए, क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? जी बताइए, क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? सुन तैयबा नगर के महाराजा फरियाद मोरे असवन की नाज शरीफ सुननी थी। चलिए बिल्कुल, इंशाल्लाह। बूंदी राजस्थान से आपने कॉल किया, बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करेंगे। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। तकरीबन कॉल जो है वो ड्रॉप हो गई है। तो नाज़रीन, एक बार फिर आपको बता दें कि आज हमारे इस प्रोग्राम में हमदनात की इस महफिल में ख़ास मेहमान अनिल कुमार चौहान जी मौजूद हैं, जो आपकी फरमाइशों को पूरा करें। हैदराबाद स्टूडियो में मौजूद हैं। आप भी कॉल करके अपनी पसंद की हमनात सुन सकते हैं। 180041925154 ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। एक कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई। जी कहाँ से बात कर रही हैं? अभी सुंदर से बात करे भाई। जी बताइए, क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगी? 5 वक्त नमाज पढ़ते भाई, मई में शोहर है, घर में तकलीफ। ये बहन, ये हमदनात की महफिल है, हमदनात का ये प्रोग्राम है। अगर कोई मसला है तो आप कल सुबह 7:30 बजे फ़ोन कीजिए। पीर से जुमा तक मुफ्ती साहब या मौलाना साहब आते हैं, वो इस तरह के जवाब देंगे। ये हमद और नात की महफिल। अगर कोई नात सुननी हो तो बताइए। गालिबन कॉल ड्रॉप हो गया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं औरंगाबाद महाराष्ट्र से बोल रहा हूँ। मेजर जी बताइए, फरमाइश बताइए। मेरी को एक नाच सुननी है। कौन मैं सी? 2 अशार पढ़ के बताता हूँ आपको। जी जी बताइए। इधर ढूंढती है उधर ढूंढती है, होता जाने किसी को नजर ढूंढती है, मोहम्मद को मेरी नजर ढूंढती है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने औरंगाबाद से कॉल किया। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। जी बताइए, कौन बोले, कहाँ से? जी मुंबई से शमीम बोल रहे थे। हम तो सुनना चाहते हैं इलाज जब तू तो रब्बुल आलमीन है। चलिए बिल्कुल, इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कहाँ से बात कर रहे हैं भाई? जैसे महाराष्ट्र से बात कर रहे हैं। महाराष्ट्र। ये बताइए, फरमाइश बताइए भाई, क्या सुनना चाहेंगे? हमें एक नाम सुनना है। हेलो। हाँ जी बोलिए, फरमाइश बोलिए। ले लो सलाम। हेलो। हाँ जी जी, हाँ ले लो सलाम आपकी आपका। फरमाइश है। जी बिल्कुल। हम उसके 2 सुनाना चाहते हैं। हेलो। जी जी। हाँ हेलो। जी जी बिल्कुल, आवाज़ आ रही है आपकी, बोलिए। हम 2 ऐसे उसके सुनाना चाहते हैं आपको। बिल्कुल सुनाइए। वो हेलो। भाई टीवी सेट से पहले थोड़ा सा दूर हो जाइए, आपकी आवाज़ इको कर रही है, आपकी आवाज़ हम तक नहीं पहुंच पा रही है। टीवी सेट से बराए मेहरबानी थोड़ा सा दूर होकर बात कीजिए। दूर हो जाइए। हाँ हाँ सुनाइए। हाँ हेलो। जी सुनाइए। अपने
चलिए बहरहाल दूसरे कॉलर को एक शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई कहाँ से बात कर रहे हैं? कश्मीर से। कश्मीर से। जी बताइए भाई, क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? लब पर ना दे पाक का चर्चा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले आपको एक बार फिर बता दें कि जब भी आप कॉल करें बराए मेहरबानी टीवी सेट से थोड़ा सा दूर होकर बात करें या टीवी का वॉल्यूम उस वक्त कम कर दें जिस वक्त आप हमसे बात कर रहे हो। आपकी फरमाइशें हम तक नहीं पहुंच पाती और आपकी फरमाइशों को फिर हम पूरा नहीं कर पाते। बारहा आपसे कहा गया कि जब भी बात करें टीवी सेट से थोड़ा सा दूर हो जाएं, घर वालों को सुनने दें, आप उस वक्त थोड़ा सा दूर हो जाएं। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई कहाँ से बात कर रहे हैं? हम अमरोहा से बात कर रहे हैं जी। जी बताइए अबरार साहब, क्या फरमाइश? अमरोहा से जी फरमाइश बताइए, क्या सुनना चाह रहे हैं? जी हम नात सुनना चाहते हैं। कौन सी नात बताइए? काबे पे पड़ी जब पहली नजर। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह फरमाइश को आपके पूरा करेंगे। वैसे शुरुआत अपने प्रोग्राम की इसी से की थी, बहरहाल फिर भी कोशिश करेंगे एक बार। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। तो अनिल कुमार जी, कई फरमाइशें आ चुकी हैं हमारे नाजरीन की, तो इसमें से जो मुमकिन हो पेश कर दीजिए। ताजदारे हरम, ताजदारे हरम हो निगाहे करम, ताजदारे हरम हो निगाहे करम, हम गरीबों के दिन भी संवर जाएंगे, ताजदारे हरम हो निगाहे करम, ताजदारे हरम हो निगाहे करम, हम गरीबों के दिन भी संवर जाएंगे, हामी बेकसां, हामी बेकसां क्या कहेगा जहां, आपके दर से खाली अगर जाएंगे, ताजदारे हरम हो निगाहें करम, ताजदारे हरम हो निगाहें करम, हम गरीबों के दिन भी संवर जाएंगे, ताजदारे हरम हो निगाहें करम, ताजदारे हरम हो निगाहें करम, आप भी गर न लेंगे हमारी खबर, मुसीबत के मारे किधर जाएंगे, ताजदारे हरम आपके दर से खाली अगर जाएंगे, अपने दामन को भर के सवाली गया हो पयामे भी आखा करम हो गया, ताजदारे हरम। नात लिखनी है हुजूर आपको क्या क्या लिखूं, नात लिखनी है हुजूर आपको क्या क्या लिखूं, पर तवे जात लिखूं, जात का पर्दा लिखूं, पर तवे जात लिखूं, जात का पर्दा लिखूं, नात लिखनी है हुजूर आपको क्या क्या लिखूं, मर्तबा आपका कुरान से समझ में आया, मर्तबा आपका कुरान से समझ में आया,
تمہیں یاسین لکھوں یا تمہیں طہا لکھوں، نعت لکھنی ہے حضور آپ کو کیا کیا لکھوں، آپ کی دید سے ظاہر ہوا حق کا منشا، آپ کی دید سے ظاہر ہوا حق کا منشا، رخ زیبا کو میں قرآن کا پارا لکھوں، نعت لکھنی ہے حضور آپ کو کیا کیا لکھوں، عرض طیبہ تیری آغوش میں ہے ختم رسل، عرض طیبہ تیری آغوش میں ہے ختم رسل، مجھ سے پوچھے کوئی جنت تو مدینہ لکھوں، نعت لکھنی ہے حضور آپ کو کیا کیا لکھوں، آپ بے ہوش کے آقا بھی ہیں ہوش کل بھی، آپ بے ہوش کے آقا بھی ہیں ہوش کل بھی، ذات مطلوب کی انا کا تمہیں منشا لکھوں، نعت لکھنی ہے حضور آپ کو کیا کیا لکھوں۔ جی فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے تو ناظرین فی الحال وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ انل چوہان جی ہمارے ساتھ بنے رہیں گے، بریک کے بعد ہم فوراً حاضر ہوتے ہیں۔ حمدرات کی اس محفل میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے، اور آج ہم نے خصوصی طور پر مدعو کیا ہے انل کمار چوہان جی کو، جو ہمارے ساتھ حیدرآباد اسٹوڈیو میں اس وقت جڑے ہوئے ہیں۔ نظر آپ کو بتا دیں کہ انل کمار چوہان بنیادی طور پر ایک آرٹسٹ ہیں، وہ خطاط ہیں، پر مساجد اور خانقاہوں میں ترنم کے ساتھ پڑھی جانے والی حمد، نعت اور سلام کے انداز سے وہ بے حد متاثر ہوئے، اور انہیں خواہش ہوئی کہ وہ بھی نعت یا کلام پڑھیں، اور پھر انہوں نے لگاتار محنت کرتے ہوئے خطاطی کی طرح نعت خوانی میں بھی کمال حاصل کیا۔ وہ شہر حیدرآباد میں ہونے والی نعت خوانی کی محفلوں میں نعت یا کلام سنانے کے علاوہ خانقاہوں میں بھی نعت سنانے کے لیے مدعو کیے جاتے ہیں۔ آج انہیں ہم نے اپنے اسٹوڈیو میں مدعو کیا ہے۔ آپ بھی اپنی فرمائشیں کر سکتے ہیں۔ انل کمار جی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ 1800419215 یہ ٹول فری نمبر ہے، 9989974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں۔ کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ تو غالباً کال ڈراپ ہوگی۔ تو ناظرین آگے بڑھنے سے پہلے بتا دیں ایک بار پھر آپ کو، جب بھی آپ کال کریں برائے مہربانی ٹی وی سیٹ سے تھوڑا سا دور ہو کر بات کریں، کیونکہ جب بھی آپ اپنی فرمائشوں کو کرتے ہیں وہ ہم تک نہیں پہنچ پاتی، ڈسٹربنس آتا ہے، دقت پیش آتی ہے، اور آپ کی فرمائشیں ہم پوری نہیں کر پاتے۔ انل کمار جی ہمارے ساتھ لگاتار حیدرآباد اسٹوڈیو سے بنے ہوئے جو آپ کی فرمائشوں کو پورا کر رہے ہیں۔ کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بھائی، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ایم پی سے۔ ایم پی سے۔ ٹی وی سیٹ سے تھوڑا سا دور ہوئیے بھائی، تھوڑا سا دور ہو کر بات کیجیے۔ ہلو، ہاں بتائیے، فرمائش بتائیے اپنی۔ اتنا ایک دن یہ مدہ خیر البصر، نام اپنا جوانے میں کر جائے گا۔ چلیے بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم۔ غالباً ایک کال ڈراپ ہو گئی ہے۔ ہلو، السلام علیکم۔ غالباً کال جو ڈراپ ہو گئی۔ تو انل کمار چوہان جی، بریک پہ جانے سے پہلے بھی کئی فرمائشیں تھی، ابھی بھائی نے بھی ایک فرمائش کی تھی، اس میں جو ممکن ہو پیش کر دیجیے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ مفلس زندگی اب نہ سمجھے کوئی، مفلس زندگی اب نہ سمجھے کوئی،
مجھ کو عشق نبی اس قدر مل گیا، مفلس زندگی اب نہ سمجھے کوئی، مجھ کو عشق نبی اس قدر مل گیا، جگمگائے نہ کیوں میرا عکس جنوں، جگمگائے نہ کیوں میرا عکس دروں، ایک پتھر کو آئینہ گر مل گیا، مفلس زندگی اب نہ سمجھے کوئی، جس کی رحمت سے تقدیر انسان کھلے، اس کی جانب ہی دروازہ جا کھلے، جس کی رحمت سے تقدیر انسان کھلے، اس کی جانب ہی دروازہ جا کھلے، جان عمر رواں لے کے جاتی کہاں، جان عمر رواں لے کے جاتی کہاں، خیر سے مجھ کو خیر البشر مل گیا، مفلس زندگی اب نہ سمجھے کوئی، محور تو جہاں ذات سرکار کی، محور تو جہاں ذات سرکار کی، اور میری حیثیت ایک پرکار کی، محور دو جہاں ذات سرکار کی، اور میری حیثیت ایک پرکار کی، اس کی ایک رہ گزر طے نہ ہو عمر بھر، اس کی ایک رہ گزر طے نہ ہو عمر بھر، قبلہ آرزو تو اس قدر مل گیا، مفلس زندگی اب نہ سمجھے کوئی، اس کا دیوانہ ہوں اس کا مجذوب ہوں، اس کا دیوانہ ہوں اس کا مجذوب ہوں، کیا یہ کم ہے کہ میں اس سے منسوب ہوں، اس کا دیوانہ ہوں اس کا مجذوب ہوں، کیا یہ کم ہے کہ میں اس سے منسوب ہوں، سرحد حشر تک جاؤں گا بے دھڑک، سرحد حشر تک جاؤں گا بے دھڑک، مجھ کو اتنا تو زیادہ سفر مل گیا، مفلس زندگی اب نہ سمجھے کوئی، جب سے مجھ پر ہوا مصطفیٰ کا کرم، جب سے مجھ پر ہوا مصطفیٰ کا کرم، بن گیا دل مظفر چراغ حرم، جب سے مجھ پر ہوا مصطفیٰ کا کرم، بن گیا دل مظفر چراغ حرم، زندگی پھر رہی تھی بھٹکتی ہوئی، زندگی پھر رہی تھی بھٹکتی ہوئی، میری خانہ بدوشی کو گھر مل گیا، مفلس زندگی اب نہ سمجھے کوئی، مجھ کو عشق نبی اس قدر مل گیا، محمد پہ دل اپنا شیدا ہوا ہے، محمد پہ دل اپنا شیدا ہوا ہے، ستارہ نصیبے کا چمکا ہوا ہے، محمد پہ دل اپنا شیدا ہوا ہے، ستارہ نصیبے کا چمکا ہوا ہے، مزہ اس کو آتا ہے عشق نبی میں، مزہ اس کو آتا ہے عشق نبی میں، وہ جس کی نظر میں سمایا ہوا ہے، وہ جس کی نظر میں سمایا ہوا ہے، نہ ہے آپ کا کوئی
हमसर न होगा, न है आपका कोई हमसर न होगा। ये देखा हुआ है, ये समझा हुआ है, ये देखा हुआ है, ये समझा हुआ है। मोहम्मद पे दिल अपना शैदा हुआ है, सितारा नसीबे का चमका हुआ है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अनिल कुमार जी फरमाइशों को पूरा करने के लिए। तो नाज़रीन, आज हमारे साथ अनिल कुमार चौहान जी मौजूद हैं जो आपकी फरमाइशों को पूरा करें। आप भी इस प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। 180041921544 ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी, कहाँ से बात कर रहे हैं? ये खमाऊ डिस्ट्रिक्ट। जी बताइए, क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगे? जो भी ना था अच्छा ना था, पैगंबर के नाम पे सुनाइए। जी, मर्जी, अपनी मर्जी की कोई। चलिए, बिल्कुल अपना नाम बताइए। अच्छा ना था सुनाइए। बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह। नाम बताइए अपना। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, मैं पातरुल शरीफ, तालुका माजलगांव, जिला बीड़, महाराष्ट्र से बात कर रहा हूँ। जी, नाम बताइए अपना। मोहम्मद अतीक। जी अतीक साहब, बताइए क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगे? जी, मुझे वो नाते पाक सुनिए जो नहीं आई हुई ना। तू अमीर हरम, मैं फकीर अजम, तेरे गुन और ये लब, मैं तलब ही तलब, तू कुजा मन कुजा। तू कुजा मन कुजा। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अगर आपकी इजाजत हो तो एक अचार मैं भी सुनाऊंगा। बिल्कुल सुनाइए। दूसरे नात को सुनाता हूँ। बिल्कुल सुनाइए। सामने सीरते मुस्तफा, दर्स है रहे बरी के लिए, और फिर हमें और क्या चाहिए। रोज तो जिंदगी के लिए कर यकीन तू मेरी बात पर, कैसा होगा अंधेरा वो घर। कर यकीन तू मेरी बात पर, कैसा होगा अंधेरा वो घर। आ ही जाएंगे खैरुल बशर, कब्र में रोशनी के लिए। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कलाम सुनाने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया। बीड़ से आपने कॉल किया था। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को भी पूरा करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, प्रोग्राम लगातार जारी है। 180041921544 ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 पर भी कॉल कर सकते हैं। आज हमारे साथ हैदराबाद स्टूडियो से अनिल कुमार चौहान जी जुड़े हुए हैं जो आपकी फरमाइशों को पूरा कर रहे हैं। कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात करें? जी, नोएडा से। जी बताइए, क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? बीबी आमना की। बीबी आमना की। ठीक है, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत प्यारे अंदाज में नाते सुना रहे हैं। बहुत प्यारा प्रोग्राम चल रहा है। बहुत मुबारक। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत मुबारक। कहाँ से बात कर रहे हैं भाई? टीवी सेट से थोड़ा सा दूर हो जाइए बराए मेहरबानी। आपकी आवाज तक पूरी नहीं पहुंच पा रही। हाँ जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं बीदर से बात कर रहा हूँ। मोहम्मद इब्राहिम मेरा नाम है। जी बताइए इब्राहिम साहब, कोई फरमाइश है? हमारे पास भी हर दिन नाच का प्रोग्राम होता है। बहुत खुशी हुई आपका नाच प्रोग्राम सुनकर। और
जी बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन आपको एक बार फिर बता दें, बराए मेहरबानी जब भी कॉल किया करें टीवी सेट से थोड़ा सा दूर होकर बात करें। आपकी आवाज़ हम तक पूरी तरह से नहीं पहुंचता, आप जो कहना चाहते हैं वो हमारे नाजरीन भी नहीं सुन पाते हैं। तो जब भी कॉल करें बराए मेहरबानी जब आपकी कॉल लग जाए, आपसे बात होने लगे, तो टीवी से थोड़ा सा दूर होकर बात कीजिए। कोई फरमाइश है आपकी? जी मुझे वो महावल के जो नाथ है ना वो नाथ होना चाहिए। कौन सी नात बताइए? प्यारी माँ। प्यारी माँ। जी चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो अनिल कुमार जी, कई फरमाइशें आ चुकी हमारे नाजरीन की, तो इसमें से जो मुमकिन हो वो पेश कर दीजिए। मेरे आका के मुद्दत हुई है, मेरे आका के मुद्दत हुई है, तेरी राह में अखियां बिछाते बिछाते, तेरी हसरतों में तेरी चाहतों में, तेरी हसरतों में तेरी चाहतों में, बड़े दिन हुए घर सजाते सजाते, मेरे आका के मुद्दत हुई है। मेरा ये है ईमान, ये मेरा यकीन है, मेरे मुस्तफा सा न कोई हंसी है। मेरा ये है ईमान, ये मेरा यकीन है, मेरे मुस्तफा सा न कोई हंसी है, कि रुख उनका देखा है जब से खमर ने, कि रुख उनका देखा है जब से खमर ने, निकलता है मुंह को छुपाते छुपाते, मेरे आका की मुद्दत हुई है। क़यामत का मंजर बड़ा पुरखतर है, मगर मुस्तफा का जो दीवाना होगा। क़यामत का मंजर बड़ा पुरखतर है, मगर मुस्तफा का जो दीवाना होगा, वो पुल पर से गुजरेगा मसरूर होकर, नारा नबी का लगाते लगाते, मेरे आका की मुद्दत हुई है। ये माना कि एक दिन आनी खजा है, मगर दोस्तों तुमसे ये इल्तिजा है। ये माना कि एक दिन आनी खजा है, मगर दोस्तों तुमसे ये इल्तिजा है, कि शहरे नबी की हर एक गली से जनाजा उठाना घुमाते घुमा दे, कि शहरे नबी की हर एक गली से जनाजा उठाना घुमाते घुमाते, मेरे आका की मुद्दत हुई है। ऐ सब्ज गुंबद वाले मंजूर तुआ करना, ऐ सब्ज गुंबद वाले मंजूर तुआ करना, जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना, जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना। ऐ नूरे खुदा कर आँखों में
समा जाना। ऐ नूर खुदा आकर आँखों में समा जाना, या दर पे बुला लेना, या ख्वाब में आ जाना। ऐ पर्दा नशी दिल के पर्दे में रहा करना, ऐ पर्दा नशी दिल के पर्दे में रहा करना। जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना। मैं ख़ब्र अंधेरी में घबराऊंगा जब तन्हा, मैं ख़ब्र अंधेरी में घबराऊंगा जब तन्हा। इमदाद मेरी करने आ जाना रसूल अल्लाह। रोशन मेरी तुरबत को ऐ नूर खुदा करना। जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना। मुजरिम हूँ जहाँ भर का महशर में भरम रखना। मुजरिम हूँ जहाँ भर का महशर में भरम रखना। रुसवाए ज़माना हूँ दामन में छुपा लेना। मंजूर दुआ मेरी ऐ हबीब खुदा करना। जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना। चेहरे से ज़िया पाई सब चांद सितारों ने। उस दर्द से शिफा पाई दुख दर्द के मारों ने। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अनिल कुमार चौहान जी इस प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, अगले इतवार सुबह 7:30 बजे आपसे फिर मुलाकात होगी हमदो नात की इस महफिल में। अस्सलाम वालेकुम।